Hello viewers, I am Ijaz Ahmed, PhD. I am starting this channel to help teachers, lifelong learners and researchers which may or may not be my students. This will help them with the usable knowledge which they can use to improve their classroom practices, their research activities, and all the students who are watching, they can also gain usable knowledge to improve their academic careers while they are students. And I will use cognitive theory and my experience. I will be learning theories and theories about human development to integrate this all knowledge into usable and practical ideas for all the three sections of my audience. And this video is also for general public. They can also gain information and usable knowledge for their self-improvement. Many times the teachers, the students are overwhelmed by many things such as the terms the speaker is using or the teachers are using. They do not explain the terms, and many concepts are there which seems अल्फाजी उसमें ज़्यादा होती है, और जो पॉइंट है वो बच्चों को मुश्किल अल्फाज की वजह से तालिब इल्मों को और स्टूडेंट्स को, टीचर्स को वो बात समझ नहीं आती। मसलन अगर हम कहें कि प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, तो ये बात जो है ये सुनने में तो अच्छी लगती है, लेकिन टीचर्स इसके प्रोजेक्ट्स कैसे बनाएंगे? तो मेरे चैनल का मकसद ये है कि हम उसको आसान अल्फाज में और इजी टर्म्स में, और उसको जहाँ भी कोई टर्म ऐसी आए उसी को उसी वक्त हम एक्सप्लेन करें और उसको डिस्क्राइब करें, और आपके लिए प्रैक्टिकल एक्टिविटीज़ और प्रैक्टिकल स्टेप्स के तौर पे, टिप्स के तौर पे आप उसको ले सकें। तो ये मेरे चैनल का मकसद होगा। उसमें स्टूडेंट्स को और टीचर्स को, प्रिंसिपल्स को हम बार बार रेफ़र किया करेंगे और प्रैक्टिकल एडवाइस, यूजेबल नॉलेज फ्राहम करने की कोशिश करेंगे। और ये जो नॉलेज है ये मेरे वास्ट एक्सपीरियंस जो कि मैंने हायर एजुकेशन में हासिल किया है और टीचर ट्रेनिंग के फील्ड में हासिल किया है, उसको हम इसमें यूज़ करेंगे। मैं ख़ुद भी बहुत प्रैक्टिकल रहा हूँ और थ्योरेटिकल और फ़िलोसॉफ़िकल आइडियाज़ को मैं शेयर करता हूँ, लेकिन उसके बेस पर अमली इक़दामात में बिलीव करता हूँ। और इसी तरह मैं चाहता हूँ कि जो टीचर्स भी और स्टूडेंट्स भी और जो जनरल पब्लिक है, उनके लिए ऐसा कंटेंट क्रिएट हो जिसको वो अपने लिए यूज़ करते हैं। एजुकेशन का पर्पस भी यही है कि चाहे वो ऑनलाइन ही क्यों ना हो और वो एआई बेस्ड ही क्यों ना हो, चाहे वो ओपन किसी स्टूडेंट ने हासिल की है या क्लासरूम में जाके हासिल की है, तो उसको ऐसे हेल्प मिले कि वो प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर उसको यूज़ करे। और एक नौजवान है और जो स्ट्रगल कर रहा है, उसको एग्ज़ाम से डर लग रहा है, उसको बुक्स जो है उसकी लैंग्वेज नहीं समझ आ रही, उसको टीचर भी डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट्स को आसान ज़ुबान में एक्सप्लेन नहीं कर रहे, तो मैं ऐसी टर्मिनोलॉजी और ऐसी चीज़ें यूज़ नहीं करूँगा। और अपनी वीडियोज़ में जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि बड़े डिफ़िकल्ट हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं बात करता हूँ कि अगर हम, जैसे मैंने प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग का कहा, या हमने कहा कि क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होनी चाहिए, तो ये क्रिटिकल थिंकिंग क्या होती है? इन कॉन्सेप्ट्स को, जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि तालीम के मकासद से मुताल्लिक होते हैं या टीचिंग की प्रैक्टिसेस से मुताल्लिक होते हैं, या एग्ज़ाम, मसलन ये कि हमारे यहाँ चूँकि बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम ये कहते हैं कि बच्चे जो हैं वो एग्ज़ाम पास करें अच्छे नंबरों से, और एग्ज़ाम में हम सिर्फ़ उनकी याददाश्त और उनकी रिटेंशन को एम्फसाइज़ करते हैं, और टीचर्स भी बच्चों को याद करने पर और रिप्रोड्यूस करने पर ज़ोर देते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि इस तरह के अमली इक़दामात, अमली जो नॉलेज है वो आपके साथ शेयर किया जाए, और आपको जो भी लिसनर्स हैं, टीचर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, जो कि इस मुल्क की तरक्की के ज़िम्मेदार हैं। ऐसा नहीं है कि चंद लोग होंगे जो कि इस मुल्क को आगे ले जाएंगे। हर एक इंडिविजुअल, चाहे वो नौजवान है, चाहे वो सीनियर
چاہے وہ جاب پہ ہے، چاہے اس سب کا کنٹریبیوشن ہے۔ تو میرے چینل کا پرپس بھی یہی ہے کہ ان موضوعات کے اوپر جس سے کہ پورا ایک سماج، پورا معاشرہ، وہ ایک اجتماعی طور پر اس میں چاہے انڈیویجول کی جو بھی کنٹریبیوشن ہے، انڈیویجول کی کنٹریبیوشن اس انڈیویجول کو پہلے فائدہ دیتی ہے اور معاشرہ پھر ہی ترقی کرتا ہے۔ معاشرہ افراد کے مجموعے کا نام ہے اور ان کی انڈیویجول ایفرٹ معاشرے کی ترقی میں کام کرتی ہے۔ تو یہی باتیں میں نے اپنے اس چینل میں کہنی ہیں۔ معزز سامعین، اس چینل کا جیسے میں نے ذکر کیا کہ ہم اس میں ایویڈنس بیسڈ، ایویڈنس انفارمڈ انفارمیشن آپ سے شیئر کیا کریں گے، جو کہ ایجوکیٹرز، ریسرچرز اور لائف لانگ لرنرز کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اور تعلیم تو ایک تمام زندگی کا عمل ہے، لائف لانگ ہے، جو بھی جب چاہیں سٹارٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو ان تینوں آڈینسز کو میں ایڈریس کرتا ہوں، لیکن فوکس اس کا ایسی کلاس روم ٹیکنیکس کے اوپر ہے جو کہ اساتذہ اپنے طلباء کے لیے استعمال کریں اور طلباء کو براہ راست ان کی نشو و نما میں اور ان کے کردار میں وہ فائدہ مند ہوں۔ اسی طرح ہم پرنسپلز کے لیے اسکول بیسڈ مینجمنٹ پریکٹسز کو ہائی لائٹ کریں گے تاکہ اساتذہ اور پرنسپل مل کے طلباء کی جو لرننگ آؤٹ کمز ہیں ان کو وہ امپروو کر سکیں، اور اسکول سے فارغ ہو کر، یونیورسٹی سے فارغ ہو کر طلباء ان سکل سے اور ان مہارتوں سے اور ان کردار سے اپنے آپ کو تیار کریں جو کہ وہ اپنے لیے اور اپنے معاشرے کے لیے کنٹریبیوشن کیا کریں گے۔ اس چینل پر آپ کو ٹرینڈی یا فلفی یا مشہور موضوعات نہیں ملیں گے جن کا تعلق صرف کسی خاص طبقہ فکر کے لیے ہوتا ہے، وہ بلکہ یہ پورے تمام لوگوں کے لیے جو کہ اس صدی میں زندہ ہیں، 21 سینچری میں، اور اپنے علم اور اپنے کردار اور اپنی کنٹریبیوشن سے وہ اس صدی میں بہتری انسانی نشو و نما کے لیے لانا چاہتے ہیں۔ کبھی کبھار ہم اس چینل پر جو پاکستان کے لیے اور اس جیسے ملکوں کے لیے ہم جو ایجوکیشن پالیسی پلاننگ ہے اس پر بھی بات کرنا چاہیں گے کہ کس طرح سے اجتماعی سطح پر جو تعلیمی نظام ہے اس کو کیسے سٹرکچر کیا جائے۔ گزشتہ جو تجربات ہیں اس کی روشنی میں ہم اس پر بھی گفتگو کو وقتاً فوقتاً کیا کریں گے کہ پالیسی، جو ایجوکیشن پالیسی ہے اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں اور کیسے وہ تشکیل دی جانی چاہیے، یا اس میں اساتذہ کا کیا رول ہوگا۔ ان موضوعات پر بھی گفتگو کریں گے۔ تو میری درخواست یہ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے سجیسٹ کریں کہ جن موضوعات پر آپ یہ چینل دیکھنا چاہتے ہیں وہ بھی آپ سے درخواست ہے، اور اساتذہ سے، پرنسپل سے، میرے اسٹوڈنٹ سے، سب سے یہ درخواست ہے کہ وہ ان موضوعات کو اپنے کومنٹس کے ساتھ اور اپنی رائے کے ساتھ پارٹیسپیٹری ہم بنانا چاہتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ وہ ون وے ٹریفک ہوگی اور میں کوئی واضح نصیحت کروں گا، بلکہ یہ آپ کی شمولیت کے ساتھ یہ چینل گرو کرے گا انشاءاللہ۔